अब पेश है गुड मॉर्निंग J&K। सुबह खैर, अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग J&K। गुड मॉर्निंग J&K प्रोग्राम ताज़ शुमार है प्रोग्राम मेज़बान तुनिस खदमत मज हाजिर। आज चंद्रवार अकि नए हफ्तुक आगाज गसान फरवरी के रतुक 17 तारीख 1986 हिजरी की शाबानुल मौज़मुक आज 18 तारीख। अदबी मरकज कमराज जम्मू कश्मीर 45 सालाना कशर कॉन्फ्रेंस सपज रात जमिस मज मुनक़द। अत मज कर शमूलियत जम्मू कश्मीर को तरफ हथों पे आमतो अदीबो कलमकारो दानिश्वरो नकादो तो जबान दानो तो अत कत पे आव जोर दिन कशर जबान सन प्रजनत पन बच्चन करू कशरुक ओप चोप तो पन माज जेव हेचने के हवाल बल्कि माज जेव गस पे हेचनावनी। अगर पन गरन मज तुथ माहौल बनावो यथ माहौलस मज पन बच्चे पन्ने माज जेव मज चीज समझावोक हेचनावोक तो मे बासान बेहतर रोज ती। तो यह जन नव नेशनल एजुकेशन पॉलिसी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी मज तथ कत पे जोर दिन आमुत जे 5वीं जमात तामत वातान वातान गस बच्चस तरबियत इन पन्ने माज जेव मजे करना। तो कशर जबान हंद बहल पाई अदीब कलमकार शायर प्रोफेसर रहमान राही परवरदिगार करिन तिमन गरी के रहमत तमो क्या सठी जान वोमुत जे हे कशर जे मिच चैनी द्री ची मेन नजर ची मेन खबर ची म्यान शौर संजल जिच ची म्यान जमीर मज सारंग। अजक शुमारस मज मे सत हुमैरा शफी। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम हुमैरा। अल्हम्दुलिल्लाह कश्मीरी जुबान के हवाले से और अपनी अपनी मदर टंग्स के हवाले से कॉन्शियस होना बेहद जरूरी है, होशियार रहना बेहद जरूरी है। क्योंकि कहते हैं अगर किसी कौम को खत्म करना हो सबसे पहले उनकी शनाख्त उनकी जुबान उनसे छीनी जाती है। नेल्सन मंडेला ने एक बड़ी खूबसूरत बात कही है कि इफ यू टॉक टू अ मैन in a language he understands that goes to his head. If you talk to a man in a language he understands that goes to his head. If you talk to him in his language that goes to his heart. यानी कि युस जन इंसानस पन जबान आस युस जन तम सदन एहसासातन तो जज्बातन हज जबान अगर तुम तथ मज तमिस कथ वनियो कथ समझो सह तमिस यकदम फिक्र तरन। मगर अमि बरक्स सह जबान वन लैंग्वेज ऑफ कम्युनिकेशन तथ जबान मज तुम कथ करान तुम जज्बात तुम एहसासात तुम हेकान ट्रांसफर कर कम्युनिकेट कर। जी मुझे भी लगता है कि ऐसे कॉन्फ्रेंसेस का ऑर्गेनाइज करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इट इज़ नीड ऑफ एन आवर और हमारी जो कश्मीरी ज़बान है इसको ज़िंदा रखना हमारा हक है, हमारा राइट है। हमें सोचना चाहिए इसके बारे में। और चूंकि हम देखते हैं कि आजकल हम घरों में ज़्यादातर बच्चों को उर्दू करना ही सिखाते हैं तो हमें ये सबसे बड़ी जो जिम्मेदारी है वो पेरेंट्स की है कि हमें इस पे जो है थोड़ा बहुत गौर करना चाहिए। जितनी जुबानें चाहें अपने बच्चों को सिखाएं उसमें कोई कबाहत नहीं बल्कि वो ज़रूरी भी है। अजकिस दौरस मज इन कथन ज़रूरत हेको ये वन कह हेचन पन बच्चे अंग्रेज़ कह तिकाज तमिस बुथ तमिस ज़रूरत अ कम्पिटिटिव वर्ल्ड। मगर पन्निस बच्चस कम से कम 5वीं जमात तामत सह वात तोतामत तमिस सत कथ बात पन्ने माजे ज़े मज करें। तो बेच ब्याख अख चीज वर्ल्ड व्यू डेवलप करुन पन्निस बच्चे सुन अत मज पन्ने माजे ज़े हुंद सठी अहम रोल आसान। तो बच्चे पत रिलेट करा चीजन से अगर तुम पन्निस गरकिस कस बचस वनान दरवाज कर बंद
बच्चे वुचान यह सोरे ऑब्जर्व करान जे म्यानि माजि या मी मल वुन म्यानि माजि दरवाज कर बंद दरवाज बंद कर रिलेट करा यह आइडिया यह कंसेप्ट तो इसलिए कोशिश करो यह सारे पे जिम्मेदारी पी माज जेव रसरावने के हवाले तुलो इकदाम तो यह सिर्फ हुकूमत जिम्मेदारी की सारी गो आम लुकन जिम्मेदारी हेको प्रथ कह जिम्मेदारी सिर्फ सरकार सी पुश्रत की यह बुनियादी सतह पे पे गरन में समझुन तो तलीमी इदारन में सान वस्तादन समझुन सन बच्चे जन तम करोक इनकरेज पन्ने माज जेव मज कत करने के हवाले तो बेच आम तहकीक कर यस इंसानस पन्ने माज जेव ठीक पे तगान सह बाकी जबान तक ठीक पे हेकान समझित तो वर्तवित। जी बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। वेल नाजरीन, मेरा सलाम भी कबूल कीजिए। नाजरीन, सुबह सवेरे जब भी हम उठते हैं हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम ऊपर वाले का शुक्रिया अदा करें, क्योंकि हर सुबह उठने का मौका हर किसी को नहीं मिलता। वेल नाजरीन, इंसान के अंदर बहुत ताकत होती है, हम कोई भी काम कर सकते हैं, हम कोई भी ज़बान सीख सकते हैं, जैसे कि अजहर अभी फरमा चुके हैं। और मुझे लगता है कि इसके लिए ज़रूरत है कि हमारे अंदर वो पैशन होना चाहिए, वो चाह होनी चाहिए सीखने की, और अल्लाह ताला भी उसी का साथ देता है जिसके अंदर सीखने की कोई चाह होती है। ये मैं इसलिए भी कह रही हूँ क्योंकि आज दुनिया भर में वर्ल्ड ह्यूमन स्पिरिट डे मनाया जा रहा है, जिसकी शुरुआत 2003 में माइकल लेवे ने की थी। नाज़रीन, वो सिर्फ यही चाहते थे कि हमारे अंदर जो अल्लाह ताला की तरफ से ये तोहफा मिला है, ये जो डिज़ायर है, इसको हम किस तरह से अपनी ज़िंदगी में इस्तेमाल कर सकते हैं अपने अपने कामों में। और इस दिन का यही पैगाम है कि ज़िंदगी में तो प्रॉब्लम्स और चैलेंजेस आते ही रहते हैं, बस हमें उन्हें पॉजिटिवली डील करना चाहिए, अपने आप को नेगेटिव एनर्जी से दूर रखना चाहिए। और मुझे लगता है अजहर सबसे जो अच्छा तरीका है पॉजिटिविटी को हासिल करने का, वो है मेडिटेशन का। आजकल कई सारे लोग अपने आप को मेडिटेट करते रहते हैं। जी जी जी, और मेडिटेशन के कई सारे फ़ायदे हैं। इससे हमारे जो ख़ास तौर पर जो हमारी मेंटल हेल्थ है उसको काफ़ी फ़ायदा पहुंचता है, वो काफ़ी इम्प्रूव हो जाती है। जी, आजकल के दौर में वैसे भी इन चीज़ों की बेहद ज़रूरत है, क्योंकि लोग भागम दौड़ी के आलम में हैं, लोगों पर पता नहीं अजीब सी दौड़ तारी है, पीछे छोड़ आगे दौड़ वाला मामला है। ऐसे में आजकल के इस दौर में अपनी सेहत का ख्याल रखना, रूहानी सेहत का ख्याल रखना, जहनी सेहत का ख्याल रखना, ये बेहद ज़रूरी है। और इसके लिए जो भी इंसान से बन पाता है उसको कर लेना चाहिए। हम ज़ुबानों के हवाले से बात कर रहे थे। फरवरी के महीने में ही 21 फरवरी को वर्ल्ड सतह पर, आलमी सतह पर मदर लैंग्वेज डे मनाया जाता है। हमारी माओं के हम पर बहुत सारे एहसानात हैं, वैसे ही हमारी ज़ुबान के हम पर बहुत सारे एहसानात हैं। अख रुत अख जान अवलाद आसनुक दिमो सबूत, कोशिश करो जे पन्ने माजे जे मज करो कत, तिकाज़े वारिया रीजनल लैंग्वेजेस जम्मू कश्मीर के हवाले कत करान यह गुलदस्त अख पोश गुंद अत मज वारिया ज़बान यम सन यतिक लुक बोलान पन्ने माजे से थवो अख ताल्लुक दारी हुंद मामल कायम। प्रोग्राम किस दस्तयाब से मज कोशिश करान से वातनावो मौसमस मुतलिक शिच खबर तह ताम, बे वनो तह ये नेशनल हाईवेज कौमी शाहरा तिमन पे कोर कुन पक ट्रैफिक, अत मुतलिक क्या जान जी बिल्कुल नाजरीन, आपको बता दें कि आज हमारे यहाँ श्रीनगर में दिन भर बादल छाए रहेंगे, बीच बीच में बारिशें भी हो सकती है। दर्ज हरारत की बात करें तो ज़्यादा से ज़्यादा 10, कम से कम -4 डिग्री सेल्सियस रहने की तवक्का है। जम्मू में ज़्यादा से ज़्यादा 24, कम से कम 9 डिग्री सेल्सियस रहने की तवक्का। शहरों के हवाले से भी आपको बताते चले, आज नेशनल हाईवे 44 पर छोटी बड़ी गाड़ियों को दोनों तरफ से चलने की इजाज़त दी गई है। SSG रोड पर भी छोटी बड़ी गाड़ियों को सिर्फ और सिर्फ श्रीनगर से करगिल जाने की इजाज़त दी गई है। वहीं मुगल रोड आज दिन के लिए बंद ही रहेगा। मज़ीद इत्तलात के लिए दिए गए नंबरात जो कि आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर अभी दस्तयाब है, उनसे भी आप राबिता कर सकते हैं। साथ ही साथ इनका जो एक्स हैंडल है वहाँ से भी आपको लाइव अपडेट्स मिलती रहती है। जी, कुन खत्च कुन इलाकच जबान रचना बापत तमि इलाकच मौसीकी तो तथ जबान मज गेवन आमज मौसीकी अमिच सठा अहमियत। तुम जानान जे कश्र जबान वारियाह तिथ गुलूकार बागने आमत यमो अत जबान वारियाह लोल वरतो लोल बुर, तो वनकस कोशिश जारी जे कश्र जबान मज नई नई बात रिकॉर्ड कर। तो अख जान कत चीज सन यु जन नौजवान पुज तिमन तमुक ठीक ठाक रुझान लोय खोय अत कुन, तम कश्र पे गेवान यु जन लुक बड़ एप्रिशिएट करान वारिया पसंद करान। असदुल्ला यत्तू साहब सन अख तिथ गुलूकार यम कोशिश करान जे नौजवान दिमो ब्रोह पकन मौका, बल्कि तिहद पन फर्जंद आकिब तम बड़ असल गेवान। तो आज इंतखाब इहजी आवाज कोर्मुत, वलियो करो प्रोग्राम दसलाब ये में अनुमान।
خیالن کریم چانن نال متیے خیالن کریم چانن نال متیے بتھو زند چنی مار متیے ہو خیالن کریم چانن نال متیے خیالن کریم چانن رفاقت چانچم شجار بدن رفاقت چانچم شجار بدن جدائی جگرس نار تتیے جدائی نار تتیے بتھو زند چنی مار متیے ہو خیالن کریم چانن نال متیے میں ماتویر چانن دراو خوابن میں ماتویر چانن دراو خوابن توئی سائن کران چھس نال متیے توئی سائن نال متیے بتھو زند چنی مار متیے ہو خیالن کریم چانن نال متیے رفاقت چان ماں لکھت نصیب رفاقت چان لکھت ماں نصیب سلامت تھری نیدائی میون لتیے سلامت بتھو زند چنی مار متیے ہو خیالن کریم چانن
Vonum vava şişmiyor vatnos. Vonum vava şişmiyor vatnos. Vanus oncum çuprara vuniti tatiye. Vanus oncum çuprara vuniti tatiye. Batho zindchani maar mitiye ho. Khayalan kari michanin naal mitiye. Khayalan kari michanin naal mitiye. Batho zindchani maar mitiye ho. Khayalan kari michanin naal mitiye. एक बार फिर से खैर मकदम करते हैं आप सभी का आपके अपने मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK में। आप सुन रहे थे असदुल्ला यत्तू साहब की आवाज़ में एक खूबसूरत सा नगमा। नाज़रीन, शायर फरमाते हैं, वो जो गीत तुमने सुना नहीं मेरी उम्र भर का रियाज था, मेरे दर्द की थी वो दास्तां जिसे तुम हंसी में उड़ा गए। है से आपको याद दिलाना चाहेंगे कि आप इस प्रोग्राम का लाइव टेलीकास्ट अभी YouTube पे भी देख सकते हैं। जी हाँ, और अभी तक के हमारे सारे एपिसोड्स YouTube पर मौजूद हैं। आज के खास मेहमान से आपकी मुलाकात कराने जा रहे हैं हम, लेकिन एक वक्फे के बाद आप बने रहिए हमारे साथ। इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। देखने वालों का एक दफ़ा फिर बहुत बहुत इस्तकबाल और खैर मकदम। गुड मॉर्निंग JNK प्रोग्राम आप देख रहे हैं और ये प्रोग्राम हर दिन सुबह 8 बजे से लेकर 9 बजे तक आप तक पहुंचता है। टीवी के साथ साथ आप YouTube पर भी हमारी नशरियात को देखते हैं। गुड मॉर्निंग JNK प्रोग्राम के हम एपिसोड्स आपके लिए अपलोड भी करते हैं और जब भी आपके पास वक्त हो आप अपनी आसाइश के मुताबिक प्रोग्राम को देख पाते हैं। और बहुत शुक्रिया इस खलूस के लिए, मोहब्बत के लिए, जिस खलूस से इस प्रोग्राम को आप देखते हैं मुतवातिर। आज के शुमारे में हम आपकी मुलाकात कराने जा रहे हैं एक जवान साल सियासतदान से। इनके हवाले से आपको बता दूं कि हमेशा से बहुत कॉन्शियस रहे हैं समाजी मसाइल के हवाले से, इन्वायरमेंट यानी माहौलियात के मसाइल के हवाले से। एक सियासी खानवादे से इनका ताल्लुक़ है, आला तालीम याफ्ता है, शोबे तिब के साथ मुंसलिक रहे और गरा कदर खिदमात अंजाम दी और अपनी तालिब इल्मी के दौर में ही कोशिश की कि लोगों की मदद करें। मसाइब में पड़े, परेशानी में पड़े लोगों का हाथ था, लेकिन बहुत कम होते हैं जो गिरे हुए लोगों को उठाने में यकीन रखते हैं। एक सुलझे हुए सियासतदान, एक मैच्योर पॉलिटिशियन, और इनके हवाले से कहा जाता है ही इज़ द वॉइस ऑफ चेंज। हमारे आज के मेहमान MLA श्री गुफारा बिजबिहारा डॉक्टर सईद बशीर अहमद वीरी साहब। आपको बहुत बहुत इस्तकबाल, बहुत शुक्रिया तशरीफ आवर होने के लिए। आपके तौर पे और भी बहुत कुछ कहा जा सकता था, लेकिन आपके पास जिम्मेदारियों का अंबार है, तो मैं चाह रहा था जल्द अज जल्द आपको इंट्रोड्यूस कराएं ताकि जो हमारे नाज़रीन हैं जिनकी बहुत सारी तवक्कात है, आपके इलाके के लोगों की बहुत सारी तवक्कात है आपके काम से, आपसे, उनके सवालात और उनको रिप्रेजेंट करते हुए उनकी बात हम आप तक पहुँचाएं। बहुत शुक्रिया। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया। और हमारा प्रोग्राम जो है दरअसल शख्सियात पर मबनी प्रोग्राम है, तो हम चाहेंगे कि आपकी जो सियासी जिम्मेदारियां हैं उस हवाले से ज़रूर बात करें, लेकिन आप की पैदाइश, आपकी तालीम व तरबियत, आपके बचपन के दिन हम चाहेंगे कि अपनी ज़िंदगी की किताब के उन पन्नों की तरफ थोड़ा रुख करें और हमें बता दें। सबसे पहले मैं नाजरीन को प्यार भरा सलाम अर्ज़ करूँगा, उसके साथ आपका भी मशकूर हूँ कि मौका दिया यहाँ पे ताकि हम लोगों के रूबरू बात करें।
میری پیدائش اننت ناگ بجبیارا میں ایک گاؤں ہے جس کا نام ویری ہے، وہاں پہ ہوئی ہے، پلے بڑے وہیں پہ ہے، اور ہماری ایلیمنٹری ایجوکیشن جس کو ہم کہیں گے وہ وہیں پہ ہوئی ہے، اچھا، اور سرکاری سکول میں ہوئی. جی. ہم یہ نہیں کہیں گے کہ ہمیں پرائیویٹ سکول کے ساتھ واسطہ رہا ہے. لیکن یہ بھی فخر کی بات ہے کہ سرکاری اسکول میں پڑھنے والے بچے بھی کتنا کمال کرتے ہیں زندگی میں. بالکل، ہمارے ٹیچر بہت اچھے تھے، جی جی، ڈیڈیکیٹڈ ماشاء اور ان دنوں کشمیری پنڈت ہمارے ٹیچر ہوا اللہ، بہت ہی ڈیڈیکیٹڈ ٹیچر، بہت ڈیڈیکیٹڈ ٹیچر تھے. ہم کو ڈانٹتے بھی تھے اور کبھی کبھی پٹائی بھی ہوا کرتی تھی اگر ہم تھوڑا سا کچھ ادھر ادھر کریں، Strict ہو لیکن گئے تھے. سکھاتے جی، تھے اور جی، پڑھاتے تھے. ہینڈ رائٹنگ پہ خاص دھیان دیا توجہ جاتا تھا، رہتی جو تھی. میرا جی جی. پرائمری لیول کے ایجوکیشن کا جہاں تک مجھے یاد ہے. اور کوشش ہوتی تھی کہ ہر ایک چیز ہمیں زبانی یاد ہو جی. اور اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ہم کوشش کریں، کنسیپٹ جس کو کہتے ہیں. اس کے بعد مڈل لیول پہ بھی میں اپنے گاؤں کے آس پاس ہی ایک اور گاؤں گری نام ہے اس کا، تو وہاں میں نے تعلیم حاصل کی. دین آئی وینٹ ٹو ہائر سیکنڈری بجبیارا، جہاں سے میں نے باقی کورس کمپلیٹ کیا، اور تھوڑا سا 1 سال میرا حنفیہ اسلامیہ اسکول ہمارا اننت ناگ میں ہے، تو وہاں پہ بھی تعلیم حاصل کی میں نے. جی جی جی. تو اس کے بعد یہاں کا جو سیاسی ماحول ہے، چونکہ میرے والد ایک سیاستدان تھے، جی. شیر کشمیر شیخ محمد عبداللہ صاحب کے قریبی ساتھیوں میں مانے جاتے تھے، اوکے. تو اس وجہ سے ہمارے گھر میں جو سیاسی سرگرمیاں ہوا کرتی تھی تو ان کا اثر میرے ذہن پہ، اور یوں سمجھ لیجئے کہ 77 جب سے مجھے تھوڑا سا سمجھ آنے لگا، ایک کمرے میں ایک بچہ بیٹھا ہوا ہے جہاں پہ یہ سب سیاسی کھیل یا یہ ڈیولپمنٹس ہوتی ہے. میں تب سے آج تک اللہ کے فضل کرم سے ابھی تک اللہ نے زندہ رکھا ہے، تو اس پورے سیاسی کھیل کا جموں کشمیر کے ایک گواہ ہوں، وٹنس. میں اس کے ساتھ بڑا پلا ہوا ہوں. تو اس چیز نے مجھے آہستہ آہستہ پھر والد کے معاملات میں اس کی طرف راغب کرایا، جیسے آپ کا ہے. ہاں، وہ تو ہے کہ انفلوئنس ہوتا ہے. کرے آپ کے والد عزیز حاجنی صاحب کو، وہ مین آف لیٹرز تھے، ادیب تھے، شاعر تھے، اعلیٰ پائے کے انسان تھے، میرے دوست تھے، ویل وشر تھے. تو مجھے خوشی ہے کہ آپ ان کے اس مشن کو آگے چلاتے ہیں. بہت شکریہ. تو یہ جینز میں ہوتا ہے. یقین. رچرڈ ڈاکنز کی بک آپ کبھی پڑھیں، جی جی جی، سیلفی جین کے نام سے انہوں نے لکھا، تو انسان حیران ہو جاتا ہے کہ اس نے کس طرح سے اس میں ایکسپلین کیا کہ یہ جینیٹک یہ جو ہم کہیں گے نا انسان کے اندر نا، یہ اس کے جینز میں بس جاتا ہے، اور وہ وہی کام اچھی طرح سے کرتا ہے جو اس کے پیرنٹس نے کیا ہو. اس میں ایک سائنٹیفک ہے، تو اس کا اثر بالکل میرے پہ بھی ہوا. جی. تب بھی بہت ساری موومنٹس چل رہی تھی جموں کشمیر کے اندر. ایک شہری کشمیر کا ایک اپنا ایک کنٹریبیوشن اور انفلوئنس تھا ہمارے سماج کے اندر، کیونکہ انہوں نے ایسے نمایاں کارنامے کیے ہیں کہ جس کا پھل آج تک ہم اٹھا رہے ہیں. خاص کر ایمانسپیشن آف پیپل آف جموں اینڈ کشمیر، جو انہوں نے لینڈ مارک ریفارمز کیے ہیں اپنے ایگریرین اپنے سسٹم میں، تو اس کا آج تک ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں. تو ان کا اثر تھا اس سماج کے اندر، تو اس میں ہم بھی افیکٹ ہوئے. ان کی ڈیتھ کے بعد یہاں حالات کچھ انسٹیبل ہوئے، تھوڑی سی انسٹیبلٹی آ گئی، اور ہم اس کے ساتھ گرو ہوئے. مجھے یاد ہے جب میں نے اپنا ذاتی سفر شروع کیا تو کوئی 86 کی بات ہے. مجھے پڑھنے کا شوق تھا، خاص کر جیسے آپ ابھی کہہ رہے تھے مدر ٹنگ، میں تو اردو کی طرف زیادہ راغب تھا. سعید گھرانہ تھا، میرے دادا بھی پیر رہے، میرے والد بھی وہ کام کرتے تھے. تو ہمارے گھروں میں یہ ہوتا تھا کہ کسی بچے کو آپ اس پیشے کی طرف تیار کیجیے. تو ہمارے گھر میں میری والدہ بھی رہی، انہوں نے بھی بچوں کو پڑھایا، قرآنی تعلیم پڑھائی ہے ان کو گاؤں کے لیول پہ یا اس علاقے کے لیول پہ. میرے والد تدریس کے کام کے ساتھ آپ کا تایا جی تھے، وہ بھی پیر، ان کو بھی پیر مانا جاتا تھا. تو اس کے بعد انہوں نے مجھے تیار کیا. تو اس کی وجہ سے جو ہمارے پاس اسلامک لٹریچر تھا تو وہ اردو میں تھا، تو میری اردو کے ساتھ زیادہ وابستگی رہی. تو کافی پڑھا کرتے تھے، ہسٹری آف ایولیوشن آف اسلام اینڈ دین پروفٹ کی سوانح حیات، اور جو ماسٹرز تھے ہمارے، تو میرے والد کے پاس اچھی خاصی لائبریری تھی.
تو مجھے کہتے تھے ان کے پڑھے ابن کثیر، اچھا قرآن پاک کا تبصرہ تھا، ماشاءاللہ، بخاری شریف، مشکات شریف. تو دینی ان کے علوم بھی ساتھ آپ نے ماشاءاللہ سے بچپن میں پڑھا. ہی، جوانی میں ہی مجھے نا اور کافی ڈانٹ پڑتی تھی اگر میں باہر کہیں چلا جاؤں. حالانکہ شوق تھا فلمیں دیکھنے کا، شوق وہ تو ہوتا ہی ہے بچپن میں ہر ایک. جب والد کو پتا چلا، نے میری والدہ کو کہا اس کو میں یہاں سے گھر سے نکال دوں گا اور کھانا شانا بند کر دیجیے اس کا، تو میں چاہوں گا کہ اچھی طرح سے دین اس میں ڈھلے. تو اس کا کافی اثر رہا. تو قطع کلامی کے لیے معذرت خواہ ہوں، ایک ڈسپلن کے سانچے میں آپ کو ڈالا گیا، اور جس طرح آپ کہہ رہے تھے کہ جس قسم کا ماحول آپ کے گھر میں تھا، پڑھنے لکھنے کی طرف آپ راغب رہے، نہ بھی رہنا چاہتے تھے لیکن والد صاحب تھے جو چاہتے تھے، آپ کے افراد خانہ چاہتے تھے کہ آپ پڑھے لکھیں اور دینی علوم کی طرف راغب ہو جائیں. یہ آپ سے جاننا چاہیں گے کہ اس کے بعد جب آپ زندگی میں یہ فیصلہ کر لیتے ہیں کہ مجھے ڈاکٹر بننا ہے یا مجھے طب کا شعبہ اختیار کرنا ہے، کیا تب تک یہ آپ کو کلیئر نہیں ہو گیا تھا کہ آپ کو اپنے والد صاحب کا ہی کام آگے بڑھانا ہے، سیاست میں ہی آگے بڑھنا ہے؟ میں وہی کہہ رہا تھا. دیکھیے میرا اپنا جو شوق تھا، میرے کچھ دوست تھے، اللہ مغفرت کرے ان کو، ایک آپ نے بھی نام سنا ہوگا، پرواز سلطان صاحب. جی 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 کی انفارچونیٹلی اللہ ڈیتھ تعالیٰ ہوئی کرے یہاں کہ پہ. رحمت کرے. تو ہم کنٹمپریریز رہے ہیں، کافی گہرے دوست تھے. تو ان کا بھی بڑا شوق تھا، وہ ناولز، وہ پاکستانی وہ ناولز تھی، ابن صفی کی ناول. تو وہ بڑا نا وہ ایک قسم کا وہ تھوڑا بہت ایڈونچرس تھا. تو اس میں ہم نے کیا کہتے ہیں صحافت کی طرف ہمارا رجحان تھا. اللہ مغفرت کرے شبان وکیل صاحب کو، انہوں نے انہی دنوں ایک اچھے پیمانے پہ یہاں پہ الصفا لانچ کیا. تو ہم دونوں اس کے وہ تھے. پہلے تو وہ تو ایڈیٹر کی لیول پہ تھا، لیکن میرے جیسے میں نے کہا مجھے گھر میں زیادہ پابندی تھی، تو میں اس کو وہاں سے اپنے آرٹیکلز بھیجتا تھا اردو میں، اور لارجلی ریلیجیس اینڈ سوسائٹیل چینج کے بارے میں تو میرے اس میں چھپتے تھے. تو میں نے باضابطہ طور پر میرا جو رجحان تھا نا وہ صحافت کی طرف تھا، جرنلزم کی طرف تھا. لیکن ساتھ ساتھ میری والدہ کہا کرتی تھی کہ اگر آپ واقعی لوگوں کو خدمت کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو ایک ڈاکٹر بننے کی کوشش کریں. کہ سائنس سبجیکٹ والد بھی کہتے تھے کہ اچھا پیشہ ہے جس میں آپ لوگوں کی خدمت کریں. اس میں کافی میں محنت بھی کرتا تھا، اور گھر میں پڑھنا لکھنا وہی ماحول تھا. اور یہاں امر سنگھ کالج میں بھی بھیجا انہوں نے مجھے، جہاں کوچنگ ان دنوں کوچنگ شروع ہوئی تھی میڈیکل کے لیے، جو ہمارا کامن انٹرنس ٹیسٹ ہوتا تھا. تو ادھر سے وہ چیزیں بھی گھر کی طرف سے سجیشن ہوتی تھی، اور مجھے بھی اپنا لگ رہا تھا، جھکاؤ تھا. تو فائنلی 88 میں میری سلیکشن ہوئی، اور میں ایم بی بی ایس کے لیے سلیکٹ ہوا یہاں پہ. تو پھر وہ ایک اور سفر شروع ہوا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میرا ایک چھوٹا موٹا ایک درسگاہ تھا جہاں میں بچوں کو پڑھاتا تھا. قرآن کی لمبی داڑھی بھی ہوا کرتی. اچھا جی. تو کوئی تقریباً 150 بچوں کو میں نے پڑھایا، اور کافی لوگ حفظ کلام اللہ وہاں سے نکلے. اور میں خالی وہ تعلیم نہیں دیتا تھا، میں ان کو دنیائی تعلیم کے ساتھ بھی ان کا یہ کرتا تھا. صبح کے میں نے 2 گھنٹے مذہبی تعلیم کے رکھے تھے، تو شام کے 2 گھنٹے میں ان کو باقی یہ جو دنیائی تعلیم، سائنس اور ان کے بارے میں انفارمیشن دیتا تھا. ماشاءاللہ. تو ایک اچھا ماحول تھا. لیکن جب میں وہاں سے چلا گیا تو پھر میرے کچھ اپنے دوست تھے، تو پھر میں نے ان کے حوالے کیے، کیونکہ پھر میں اس کے ساتھ انصاف نہیں کر پا رہا تھا. کیونکہ میں I got stationed in Srinagar. I had to attend the classes and I had to go regularly to my college, میڈیکل کالج. تو پھر وہاں سے میں نے کچھ لوگوں کو کہا یار اب آپ تو میرے نائب رہے، آپ سنبھالیں. تو پھر وہ اچھی طرح سے وہ آج بھی چل رہے ہیں وہ بہت تعلیمی ادارے. بعد میں وہ اچھے سکول بھی بن گئے. تو اس کے ساتھ تو پھر اس کے بعد سفر رہا اپنا ڈاکٹری کا ایز اے میڈیکل اسٹوڈنٹ. لیکن بدقسمتی سے میں یہ کہوں گا کہ ہمارا خطہ جو ہے عجیب مشکلات کا سامنا کرتا ہر ہمیشہ. تو میں نے دیکھا ہے اپنی چھوٹی سی زندگی میں ہر 10-15 سال کے بعد یہاں پہ جیسے سسٹم ہی چینج ہوتا ہے. جو اس سے پہلے پلیٹس ہوتے ہیں وہ ایک دم جیسے نا غائب ہو جاتے ہیں، یا کہیں خود ہی وہ ریزائن کرتے ہیں اور الگ ہو جاتے ہیں، اور نیا سسٹم وجود آتا. تو بدقسمتی سے اس وقت یہاں جو شروعات ہوئی 90s میں 89-90s میں، جس کو ہم ملیٹنسی کا دور کہتے ہیں، تو اس کا اثر یہاں کے ہر ایک چیز پہ رہا، اور ہم اس سے دور نہیں رہے. ہم تو وی ویر دا پرائم ٹارگیٹس. میرے والد پہ کئی حملے ہوئے، گھر جلائے گئے. سب سے پہلے بم بلاسٹ تو ہمارے گھر کو ہی ہوا، اور اس کے بعد میرے والد کو جان بچانے کے لیے یہاں سے جموں منتقل ہونا پڑا. تو خیر میں تو میڈیکل اسٹوڈنٹ تھا،
لیکن میں بھی اس سے نہیں بچا. تو کچھ 91 جولائی میں میرے پہ بھی حملے ہونے شروع ہوئے. حالانکہ سب کو پتا تھا میں مذہبی طور مذہبی کام کرتا ہوں, سماجی کام کرتا ہوں, ایک اسٹوڈنٹ ہوں, لیکن نہیں بچ پایا. بہرحال ایک دو بار ایسے حالات ہوئے جس میں مجھے انڈر کیپٹیوٹی بھی رہنا پڑا. بڑی مشکل سے جان بچی. تو پھر یہاں سے میں جموں چلا گیا, جموں سے دلی کر کے. تو میں نے یہاں سے مائیگریشن کرا کے مہاراشٹر چلا گیا. اور مہاراشٹر میں جو آپ کا ٹینیور رہا ہے طالب علم کے دور میں ہی, وہاں پر ایک تباہ کن زلزلے کے دوران آپ آگے بڑھے اور لوگوں کی مدد کے لیے آپ پیش رہے. ہم ضرور سننا چاہیں گے آپ سے وہ پورا واقعہ کیا تھا, اور اس وقت اگر آپ خود اسٹوڈنٹ تھے آپ نے وہ ہمت کہاں سے آئی, وہاں کے لوگوں کی مدد کرنے کی وہ جذبہ کہاں سے آیا, وہ ہم ضرور آپ سے سننا چاہیں گے. کیونکہ ہم اپنے کشمیری یوتھ کے حوالے سے فخراً یہ بات کہتے ہیں کہ والنٹیئرزم جو ہم میں ہے, دوسروں کی مدد کرنے کے لیے جس طرح ہم پیش ہوتے ہیں, شاید ہی کسی اور قوم کے نوجوان اس طرح ہوتے ہیں. تو اس پر ہم ضرور آئیں گے, لیکن فی الحال ہمیں رکنا ہوگا ناظرین ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے. وقفے کے اس پار اخباراتی سرخیاں بھی آپ تک پہنچائیں گے. آپ دیکھتے رہے ہمارا, آپ کا, ہم سب کا پسندیدہ بریکفاسٹ شو گڈ مارننگ جے اینڈ کے. محبت وہی جو دل سے ہو, عبادت وہی جو دل سے ہو, دعا وہی جو دل سے نکل آئے, بات وہی جو دل سے کہی جائے, دوست وہی پکا جو دل سے ساتھ نبھائے, رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے, دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. دل سے بنی ہر چیز پشتوں تک چلتی ہے, اس لیے خیبر سیمنٹ کا ذرہ ذرہ دل سے بنا ہے, تاکہ آپ جو کچھ بھی بنائیں دل سے بنائیں. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. ویلکم بیک. دیکھ رہے ہیں آپ اپنا من پسند پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے. اور ناظرین آج ہمارے ساتھ پروگرام میں جڑے ہوئے ہیں ڈاکٹر سید بشیر احمد ویری صاحب, جو کہ ہیں MLA سریگفوارہ بیج بہرا. ان سے اور بھی باتیں کریں گے, لیکن فی الحال پہنچاتے ہیں آپ تک اخبارات کی سرخیاں. سب سے پہلے پڑھتے ہیں انگریزی روزنامے سے خبر. Electric plunge taking cue from Jammu and Kashmir, Ladakh witnessing faster adoption of e-buses, fleet of 19 e-buses operating in Kargil and Leh districts, more routes in pipeline. انگریزی اخبار کی ایک خبر, یہ خبر آج کے تمام مقامی اخبارات میں شائع ہوئی ہے, اور ایک توجہ طلب مسئلہ, اس مسئلے کے حوالے سے سوشل میڈیا پر کل سے ہی کئی پوسٹ جو ہے وائرل ہوئے. اور جو ہمارے آج کے مہمان ہیں انہوں نے اس کام کی سمجھ ان کو بہت پہلے سے تھی. ماحولیات کے حوالے سے جو مسائل پیدا ہو رہے ہیں یا ہونے والے ہیں اس کے حوالے سے انہوں نے کئی کالم لکھے ہیں. ڈاکٹر صاحب کالم نگار بھی ہیں, سیاستدان ہونے کے ساتھ ساتھ, اور کنٹریبیوٹ کرتے آئے ہیں ریگولرلی مختلف اخباروں کے حوالے سے. تو یہ سرخی سن لیجیے گا, SOS فرام ہمالیاز, اسپرنگ اسٹریمز, جہلم ٹریبیوٹریز ڈرائی اپ, کشمیر تھرسٹنگ فار سروائیول, ایگریکلچر, ہارٹیکلچر, ٹورزم ایٹ رسک. اور ایک سرخی اس اخبار کی 71 days, 17 deaths, no closure. Budhal's nightmare ends but fears linger. Few close contacts of deceased still being assessed in isolation. جی میرے پاس ہے اردو روزنامہ, اس پہ ایک خبر شائع ہوئی ہے. پسماندہ طبقوں کی ترقی ہمارا فرض, یہ ان پر کوئی احسان نہیں, وزیر اعلیٰ. ایک اور سرخی, تازہ برفباری سے گریز بانڈی پورہ روڈ بند ہو گیا. انگریزی اخبار کے ایک اندرونی صفحے سے لی گئی چند خبروں کی سرخیاں. Jammu is not only a city of temples, but it's also access of our eternal culture. LG Sinha attends Shri Raghunath Ji ki Jammu Aarti at Shri Raghunath Ji Mandir Chowk. اور ایک سرخی, government to provide free water tanker service to water deficit areas, Jal Shakti Minister. میرے پاس ہے آخری اردو روزنامہ, اس پہ ایک خبر شائع ہوئی ہے. وادی میں اسمارٹ میٹرو سے 5% بجلی کی بچت, تقسیم کاری کی ڈیجیٹائزیشن سے آمدنی میں 28% اضافہ. جی اردو اخبار پہلے صفحے پر رقم تراز ہے. جامع ترقی کا زیادہ تر انحصار نوجوانوں کی پیداواری صلاحیت پر ہے. میں چاہتا ہوں کہ ہمارے نوجوان اپنے اخلاق اور نظریات میں غیر متزلزل طور پر مضبوط ہوں, منوج سنہا. اور ایک سرخی سنیے گا, کشمیر سے کٹرا تک وندے بھارت ریل سروس کی شروعات میں تاخیر, افتتاحی
کی تاریخ ابھی تک طے نہیں ہوئی، رواں ماہ کے آخر تک سروس شروع ہونے کا امکان۔ اور ایک سرخی، وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے جموں ضلع کے عوامی نمائندوں کے ساتھ پری بجٹ مشاورت کی۔ بات چیت بجٹ کی تشکیل اور عوام کے اہم خدشات کو دور کرنے میں اہم کردار ادا کرے گی۔ عوام کی ضروریات اور خواہشات کو مد نظر رکھتے ہوئے بجٹ تشکیل دینے کے لیے نمائندوں کی رائے ضروری۔ آخری اخبار کی سرخی سنیے گا، جی ایم سی Srinagar gets national recognition. Professor Salim delivers Professor T.C. Goel orientation at KGMU. یہ تھی اخبارات کی سرخیاں۔ میں عرض کر رہا تھا وقفے پر جانے سے قبل کہ طالب علمی کے دور میں ہی جب مہاراشٹر میں وہ تباہ کن زلزلہ آیا، اس بیچ آپ لوگوں کی مدد کے لیے آگے بڑھے۔ ظاہر سی بات ہے ایک سیاسی خانوادے سے آپ کا تعلق تھا، لیکن عام طور پر ایسا دیکھا گیا ہے کہ سیاسی خاندان سے تعلق رکھنے والے بچوں کی تربیت ایک مختلف ماحول میں ہوتی ہے۔ کم ہی بچے ایسے ہوتے ہیں ایسے خانوادوں کے جو پھر دوسروں کے مصائب دیکھ کر ان کے اندر وہ تکلیف پیدا ہو۔ تو کیا اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ دینی تعلیمات کے ساتھ آپ کا لگاؤ تھا، ایک تعلق تھا اور آپ نے دینی علوم کو پڑھا تھا، کہ کوئی اور وجہ تھی؟ بالکل، میں جب یہاں سے مہاراشٹر چلا گیا، آپ کو یاد ہوگا کہ لال کرشن اڈوانی نے ایک رتھ یاترا نکالی تھی اس سے پہلے۔ ہاں، پورا ہندوستان کا ماحول جو ہے نا چارج ہوا تھا، تو بدقسمتی سے I believe that also laid the foundation for the current turmoil in the entire country as far as the communal system is concerned, communal situation, communal ecosystem is concerned. جی نہیں تو ہندوستان ایک گنگا جمنی تہذیب کا ایک گہوارہ مانا جاتا ہے، اور یہ تو کریڈل آف سویلائزیشن کہا جاتا ہے۔ یہاں جو بھی باہر سے آئے وہ یہیں کے ہوئے۔ اس ملک نے، اس خطے نے کبھی لوگوں کو باہر نہیں نکالا، لیکن بدقسمتی سے انٹالرنس کا دور جو آج کل چل رہا، اس سے ہم سب پریشان ہیں، اور وہی حالات وہاں پہ بھی پیدا ہوئی۔ جب میں وہاں پہنچا تو مجھے عجیب حالات نے وہاں پہ نا کیا کہتے ہیں استقبال کیا۔ تو میں ایک ہوٹل میں رکا ہوا تھا، تو کچھ دنوں کے بعد میرے پاس نان مسلم بچے آئے، کیونکہ ویری نام تو یہ تھوڑا کنفیوزنگ تھا، لیکن آئی ریسیوڈ دیم ود اوپن ہارٹ، میں نے کہا اوپن آرمز، میں نے کہا تو ہمیں تو ویسی تربیت ہی ویسی تھی۔ تو وہ میرے نزدیک آئے، تو اس کے بعد کچھ دنوں کے بعد مسلم بچوں کو پتا چلا یہ مسلمان ہے، تو دیکھیں رننگ ٹو می، ارے آپ کے دوست ہندو کیسے ہو سکتے، آپ مسلمان ہیں کیا؟ میں نے کہا جی میں مسلمان، تو آپ کیسے ہندو دوست بناتے؟ میں نے کہا یار ہوا کیا ہے؟ تو دین آئی کیم ٹو نو کہ وہاں پہ ایک کمیونل ٹینشن اتنی لیول پہ کہ وہاں پہ بالکل مطلب آئسولیشن ہو گیا ہے دو طرف کے لوگ۔ تو میں نے اس میں ایک برج بنا، میں اللہ کا کرم تھا، 3-4-5 مہینے کے بعد ایک عید تھا، تو میں نے عید ملن کروایا، اور سب جو ویرنگ فیکشنز تھے ان کو آپس میں صلاح کرا کے ایک ساتھ بٹھایا۔ تو اس سے کافی انسپائر ہوئے ہمارے جو ڈین سر تھے، وہ بہت بڑے سائنٹسٹ تھے، ڈاکٹر یمول سر، تو ان کو کافی انفلوئنس تھا ہر طرف، تو انہوں نے مجھے بڑا انکریج کیا۔ سو آئی بیکیم ویری فیوریٹ اسٹوڈنٹ آف مائی ٹیچرز۔ اس چیز نے مجھے نا اچھا سا انکریجنگ ماحول وہاں پہ دیا، اور ہر طرف کے جو بچے تھے، چاہے ادھر کے تھے ادھر کے تھے، میرے دوست بن گئے، اور اس میں ABVP کے وہ آج امریکہ میں ہیں، اور کچھ لوگ تو RSS کے بڑے قریب بھی پہنچے آج کل، تو ان کی ایسی تربیت تھی، تو میرے دوست رہے، اور میں ان کے پاس ان کی میٹنگز میں، یہاں سے مسلمانوں کی میٹنگز میں، تو میں ایک برج بنا، ایک ماحول، تو دیٹ گیو می این امپیٹس۔ مذہبی رواداری کا ماحول آپ نے پورے کیمپس میں قائم کر لیا، تو اس سے مجھے بڑا مطلب میرا اچھا انفلوئنس رہا کالج کے اندر۔ تو اسی بیچ میں ہم چل ہی رہے تھے، یہ 92 کی میں بات کر رہا تھا، تو 93 کے میرے خیال میں، اگر مجھے یاد ہے، سپٹمبر کے آخری ہفتے میں ایک خطرناک بھوکم آیا، ارتھکویک آیا، تو اس نے ہمارے ہاسٹل کو بھی شیک کیا، بڑی مشکل سے ہم بھاگے وہاں سے باہر، تو اور وہ ہم نے دیکھا وہ ہاسٹل کی بلڈنگ شیک کر رہی، جب تک ہم باہر بھی بھاگے، تو تھوڑی دیر میں کوئی 2-3 گھنٹے میں، تب اتنا زیادہ فاسٹ کمیونیکیشن نہیں تھا، لیکن پھر بھی تو ٹیلی فون تو تھے، تو پتہ چلا کہ مہاراشٹر کا ایک بہت بڑا ایریا جو ہے تباہ ہو گیا۔ تو امیڈیٹلی مہاراشٹر گورنمنٹ ایکشن میں آ گئی، تو میڈیکل ٹیم شروع کر دے، کیونکہ وہاں گریوٹی کچھ زیادہ تھی۔ تو میں چلا گیا ڈین سر کے پاس، تو مجھے ایکسیس تھی، میں نے کہا سر میں بھی جاؤں گا، میں ایز اے والنٹیئر۔ کہتے یار میڈیکل اسٹوڈنٹس کیسے جا سکتے ہیں آپ؟ تو میں شاید اس وقت 3rd ایئر میں تھا، یہاں کا 3rd ایئر، وہاں کا 4th ایئر، وہاں کا 3rd ایئر، وہاں پراپ کہتے ہیں 1.5 سال، یہاں تو بیچ میں شاید 5 کر دیتے ہیں، تو وہاں 1.5 سال کا ہے۔
کہا میڈیکل اسٹوڈنٹس آر ناٹ الاؤڈ. Okay. تو میں بڑا مایوس ہو گیا کیونکہ اس وقت ایمرجنسی حالات تھے تو زیادہ کسی نے دھیان نہیں دیا. تو میں نے اپنے کسی دوست سے کہا, میں نے کہا یار ہم جائیں گے, اچھا میں جانا چاہتا ہوں, لوگوں کی کم سے کم کہیں ہم کسی کو کوئی مدد شیئر کر نہیں پائیں, کریں گے, کسی کو کچھ کریں گے. جی اب میں تڑپ رہا تھا. تو فائنلی ایک میرا دوست آیا, سرفراز, وہ آج شاید سعودی میں ہے, پروفیسر ہے وہ, تو وہ اس نے میرا ساتھ دیا. تو کسی تیسرے دوست کا ہم نے اسکوٹر لے لی, وہاں سے 135 کلومیٹرز کا سفر. اچھا تو ہم نے موٹر سائیکل نکالی, یاماہا ان دنوں بڑی پاپولر بائکس, تو ہم وہاں پہنچ گئے. تو شام کو ہم وہاں پہنچے اور دیکھا تو حال بے حال تھا وہاں, لاشوں کے انبار. تو وہاں مطلب کلاری کا نام ہے, لاتور سے کوئی 15-16 کلومیٹر کے دوری پہ. تو ہم وہاں پہنچے تو وہاں اٹ واز ہارریبل, مطلب بلڈنگیں کھڑا نہیں تھی. تو صرف جہاں وہاں پیش تھی تو اس میں صرف کوئی 3-4 ہزار لاشیں تھیں. سما جو تھا اٹ واز ہارریبل. تو صبح جب ہم واپس اپنے اس میک شپ میں آ گئے تو صبح جرنلسٹ کافی آ گئے. تو کسی کو میرے پہ نظر پڑی, میں تھوڑا سا ہٹا کٹا اور تھوڑا سا وہاں کے کمپلیکشن کے حساب سے نا تھوڑا کچھ فارن باڈی لگ رہا تھا. تو تھوڑا سا ان سے تھوڑا رنگ میرا تھوڑا ٹھیک لگ رہا تھا. تو دیر میرے پاس آ گئے, ان کو لگا کوئی فارن سے آئے ایڈ والے. تو دے آسکڈ می ویئر فرام یو آر. تو میرے سے ایک دم یہ نکلا, میں کہتا میں جی ایم سی ناندیڑ سے ہوں. میں نے کہا آئی ایم فرام کشمیر. اوہ کشمیر گورنمنٹ ہیز ٹیکن دا انیشیٹو ود ان شارٹیسٹ پاسبل ٹائم دے ہیو سینٹ پیپل ہیئر. ارے ڈاکٹر, یس آئی ایم اے ڈاکٹر. تو اس وقت میں گھبرا بھی گیا جب انہوں نے ایسے بات کیا. پروبیبلی وہ وائس آف امریکہ والے تھے, بی بی سی والے تھے, تو انٹرنیشنل میڈیا ٹاکنگ ٹو می ویئر فرام یو آر. سو آئی سے ایم فرام اننت ناگ وغیرہ وغیرہ. تو یہ کیچی ورڈ بن گیا کہ کشمیر گورنمنٹ نے کہیں سے, تو یہ وہاں فلیش ہو گیا, میری تصویر فلیش ہو گئی. تو امیڈیٹلی ہمارے جو ٹیم ہمارے میڈیکل کالج سے آئے تو وہ مجھے ڈھونڈنے لگے, یہ ہے کہاں. تو آگے تو ڈاکٹر, وہ ہمارے ایچ او ڈی صاحب تھے ڈاکٹر راٹھوڑ سر, تو انہوں نے مجھے اندر کمرے کہتے یار تو پھر بھی آ گیا, اور تو اس وقت منع کیا تھا, ٹرینڈ ہو رہا ہے ٹی وی. ان دونوں دوردرشن اتنی ایکسپوجر نہیں تھا. تو کہتے ہمیں آرڈرس آئے ہیں اوپر سے ڈی این سر کے, اس کو اپنے کیمپ میں اب لے لو, یہ بچہ کہیں ادھر ادھر یہ ہو نہ جائے. تو دین وی اسٹارٹڈ آور ورک, آور ٹیم. تو میں کوئی 18 گاؤں پہ کام کیا ہم نے, اور وہ گاؤں بالکل زمین کے نیچے دس گئے تھے. 35 ولیجز پہ اثر ہوا, لیکن جہاں میں نے کام کیا کوئی 18 گاؤں, 15-20 دن. لیکن 15-20 دن کے بعد نا آپ ایگزاسٹ ہو جاتے ہیں سچویشن میں. 2014 کے آپ کا کلام بلند رہے. 2014 کے جو تباہ کن سیلاب کا ہمیں جو سامنا کرنا پڑا, اس میں بھی آپ نے کافی مدد کی کشمیر میں اپنے لوگوں کی. اور ایک سیاست دان کا دل اس قسم کا ہو کہ وہ دوسروں کا درد سمجھے, اس سے اس سیاست دان کے اپنے لوگوں کو کافی فائدہ پہنچتا ہوگا. کیونکہ اگر سیاست دان کا دل اس قسم کا ہو کہ اسے دوسروں کا درد محسوس ہو, جس طرح شاعر نے کہا ہے کہ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو, ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کوروبیا. ایک دوسرے کا درد سمجھنا, مجھے لگتا ہے براڈر پرسپیکٹو میں جب ہم دیکھیں تو سیاست کا بنیادی مقصد یہی ہے کہ لوگوں کی خدمت کریں, لوگوں کے کام آئیں. اور جب ہم آپ کی کانسٹیچوئنسی کی بات کرتے ہیں, کیونکہ اب ہمارے پاس کم وقت رہا, لیکن جو آپ کی اپنی کانسٹیچوئنسی کے لوگ ہوں گے وہ تو مطمئن ہوں گے, انتظار میں ہوں گے کہ ہماری بات کب ہوگی. تو سب سے پہلے ہم چاہتے ہیں کہ آپ ایک دائرانہ نقشہ کھینچیں اپنے علاقے کا, کہ آپ کے جو علاقہ ہے, جو آپ کی کانسٹیچوئنسی ہے, تقریباً کتنے چولوں پر مبنی ہے, زیادہ تر لوگوں کا پیشہ کیا ہے, اور کون کون سی ایسی خاص چیزیں ہیں, کون کون سے ایسے خاص مقامات ہیں جو آپ کے علاقے کے مشہور معروف ہیں. دیکھیں ابھی ڈیلیمیٹیشن کے بعد میرا جو علاقہ ہے 1/3 جو ایکس ہم کہیں گے پہلے ہوم شالی بک کے نام سے جانا جاتا تھا, وہ کانسٹیچوئنسی کمپلیٹلی املگیمیٹ ہو گئی انٹو دی ڈفرینٹ کانسٹیچوئنسی. اس کا 1/3 میرے ساتھ آیا ہے. آپ نے سنا ہوگا نام آرونی, ایچ پی باغ وغیرہ, یہ تو کافی نیوز میں رہا ہے بیکاز آف لاسٹ ٹرموائل آف 30-34 ایئرز. تو یہاں سے وہ لیڈرشپ پیدا ہوئی ہے, تو جو ان کو پرسیڈ کرتے. تو یہاں یہ علاقہ جو ہے نا, اس میں کافی کیا کہتے ہیں بائیکاٹ رہا ہے. دے نیور پولڈ, انہوں نے کبھی پارٹیسپیٹ نہیں کیا. ایک تو وہ 1/3 میرے ساتھ آیا, تو وہ لارجلی ایگریرین سوسائٹی ہے, ایگریکلچر سوسائٹی ہے, اور اس ایریا کو
राइस बाउल ऑफ कश्मीर कहा जाता है। अच्छा, जो मेरा जो ट्रेडिशनल मेरे वालिद से लेके आज तक जो एरिया है उसको भी थोड़ा सा उधर चला गया, थोड़ा इधर, लेकिन जो लार्जली बचा हुआ है तो वो भी एग्रेरियन एक्टिविटीज पे मबनी है। और वहाँ पे अच्छी बात ये हुई है पिछले 20-25 सालों के अंदर वो पूरा बेल्ट जो है इट गॉट कन्वर्टेड इनटू हॉर्टिकल्चर। वेरी गुड। आज मैं फख्र के साथ कह सकता हूँ कि आज हम तीसरे नंबर पे हैं। अगर सोपोर और शुपया आपस में पहले और दूसरे नंबर पे, तो दक्षिणी पौरा के नाम से जाना जाता है वो इलाका हॉर्टिकल्चर लैंग्वेज के अंदर, तो ये तीसरे नंबर पे है। तो बहुत ही अच्छा वहाँ एक्टिविटीज हो रही है। तो लार्जली 85 to 90% जो मेरा इलाका है इट इज इन्वॉल्व इन द एग्रीकल्चर एक्टिविटी। और मुझे यही लग रहा है कि खुद भी मेरी अपनी अंडरस्टैंडिंग है कि जम्मू कश्मीर को एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज में ही फ्यूचर है, क्योंकि आप यहाँ लार्ज इंडस्ट्रीज बना नहीं सकते, क्योंकि आपका जो कश्मीर है यही तो फर्टाइल है। यहाँ का जो लैंड है दैट इज 90 into 45 माइल्स, इसी में आपके पहाड़ है, इसी में आपका एग्रीकल्चर का लैंड है, इसी में आपके गाँव है, इसी में आपका शहर है, इसी में आपके टाउन्स है। तो यहाँ पे उतना लैंड नहीं है कि जो आप अच्छा। दूसरी बात, जो टोपोग्राफी हमारी ऐसी है कि जो उसमें इनपुट्स होते हैं या बाकी जो सामान होता है इंडस्ट्रीज के लिए वो बाहर से आना है, यहाँ की प्रोडक्टिविटी तो कॉस्ट उसका राइज कर जाता है। तो फिर जब आप उसको बेचने जाते हैं आप पंजाब के साथ मुकाबला नहीं कर पाते। जी सर, आपसे और भी बातें करेंगे, लेकिन फिलहाल हमें रुकना पड़ रहा है एक वक्फे के लिए। आप बने रहे हमारे साथ। मोहब्बत वही जो दिल से हो, बात वही जो दिल से कही जाए, दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। वेलकम बैक। देख रहे हैं आप अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। सर, ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे, चूंकि लोगों ने आप पे भरोसा दिखाया, आपको मैंडेट दिया है, कौन कौन से ऐसे प्लान्स हैं डेवलपमेंट के हवाले से आपकी कॉन्स्टिट्यूंसी की बात की अगर हम करेंगे, और आप बिलखुसूस अभी बात कर रहे थे एग्रीकल्चर के हवाले से, क्योंकि हमारे यहाँ पे ज़्यादातर लोग रिलाई करते हैं एग्रीकल्चर पर, तो हमारा जो लोकल प्रोड्यूस होता है उसको और ज़्यादा प्रमोट करने के लिए उसकी मार्केटिंग के सिलसिले में क्या कुछ किया जा रहा है सर? देखिए, लार्जली जब हम एग्रीकल्चर की बात करेंगे तो उसका जो इम्पोर्टेंट जो लाइफ लाइन है दैट इज द वाटर, राइट। तो इरिगेशन का हमें ज़्यादा उस पर स्ट्रेस देना है और मेरा फोकस ही इरिगेशन है, क्योंकि आप अगर देखें, आप अपना डाटा निकालें, वी आर फूड ग्रेन डेफिशिएंट स्टेट। आज हम तकरीबन 35% फूड ग्रेन डेफिशिएंसी हमारे पास है, जो कि 2035-40 तक 65% ग्रो करेगी। तो उसको कम, और दूसरी तरफ मुसीबत ये है कि हमारी लैंड जो है वो कन्वर्ट हो रही है, यहाँ पे एक्सपेंशन हुआ, नेशनल हाईवे एक्सपेंशन हुआ, रेलवेज आया, और भी बड़े प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, कुछ टाउनशिप्स बन रहे थे जिसमें लैंड का कन्वर्शन हो रहा है, एग्रीकल्चर लैंड का कन्वर्शन हो रहा है, थ्रोइंग ऑल द रेवेन्यू प्रोटेक्शन टू द विंड्स। तो उस वजह से भी और ज़्यादा स्ट्रेस आ रहा था। अब हमें इनोवेटिवली करना पड़ेगा, हाई यील्डिंग सीड्स देने पड़ेंगे। जिस किसी किसान को किसी पैच से कोई 100 kgs ये निकलता था, पैडी निकलता था, हमें ऐसे सीड्स देने हैं कि उसको 400 निकले, ताकि हम उसको कंपेयर करें। तो ये मेरा प्राइम फोकस है। मैं हाल ही में आपने अभी जिक्र किया था, इससे पहले मैंने सो मोटो एक लिया, इनिशिएटिव लिया, जो हमारी कैनाल्स है, डेडी कैनाल हमारी एक लाइफ लाइन है मेरे ऊपर वाले हॉर्टिकल्चर बेल्ट में। तो वहाँ से पानी की हमें डिमांड होती है जो वो डेडी कैनाल सप्लाई नहीं कर पाती। तो मैंने अपने ऑफिसर्स को रिक्वेस्ट करके उनको अपने साथ लिया और पूरा 35 किलोमीटर हमने पैदल सफर किया और देखा, जगह जगह लोग जमा थे, लोगों ने हमें डिमांड्स दिए कहाँ पे हमें लिफ्ट इरिगेशन की जरूरत है, ताकि अन इरिगेटेड एरियाज को इरिगेशन के दायरे में लाएं और वहाँ पे प्रोड्यूस करें। इसी तरह जो मैंने अभी होमशाली बुक का जिक्र किया, वहाँ की लाइफ लाइन नांदी कनाल है, आपने नाम भी सुना होगा, बहुत फेमस कनाल रही है। तो उसका भी मैंने 24-25 किलोमीटर्स का सफर किया और देखा कि किस तरह से। तो मेरा जो प्राइम फोकस है दैट वुड बी ऑन द एग्रीकल्चर एंड एग्रो बेस्ड एक्टिविटी। इसी तरह मैं अपने नौजवानों को इस वक्त मोटिवेट करने की कोशिश करता हूँ कि वो शीप
ब्रीडिंग में करें काम, वो फिश हार्वेस्ट वो अपने यूनिट कायम करें छोटे इस तरह छोटे। जो एग्रो बेस्ड जितने हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की स्कीम्स है उसमें आके हम इंशाल्लाह उनको थोड़ा सा मदद करेंगे, स्कीम्स दे देंगे, सब्सिडी देंगे, तो ताकि वो अपना रोजगार भी कमाएं और स्टेट के रेवेन्यूज में भी इजाफा करें। रोजगार के हवाले से आपने जिक्र छेड़ा है, कतई कलामी के लिए माजरत खा हूं। अभी यूट्यूब पर जो हमारे देखने वाले हैं, देखने वालों में कुछ दोस्तों का ये कहना है, बल्कि ये आपसे पूछते हैं बीइंग देयर रिप्रेजेंटेटिव, कि हुकूमत के 100 दिन मुकम्मल हुए, डेली वेजर्स के हवाले से आप वादाबंद है कि आप उनकी मुस्तकिली के लिए इकदाम उठाएंगे, उसमें क्या पेशरफ्त हुई है? देखिए, जहां तक मेरी अंडरस्टैंडिंग है ये एक ह्यूमन इशू बना हुआ है। बिल्कुल। अभी मेरे इलाके में एक हॉस्पिटल डेवलपमेंट पे लोग काम कर रहे हैं जी। तो उस वक्त पहले जितने भी वहाँ पे हमारे हजरात रहे हैं, विधायक लोग रहे हैं, पता नहीं उन्होंने कैसे उनको उस झांसे में लाके तो 800 रुपये 900 रुपये पे काम करवाते। वो लड़कियां हमारी बेटियां, वो लड़के हमारे बच्चे, जब उन्होंने उसी को ये करके उनके शादियां भी उसी नौकरी के नाम पर उनकी शादियां, नौकरी के नाम पे शादियां। बिल्कुल। आज मैं देखता हूँ कि 900 रुपये पे रो रहे हैं वो, और वो भी 6 महीने के बाद उनको पैसा और मिलता बच्चे है। वाले लोग तो क्या मुझे करेंगे? मौका मिला एज ए चेयरमैन ऑफ दैट कमेटी, तो मैंने क्या किया, मैंने रेवेन्यूज अपने वो ऑफिसर्स के साथ, डॉक्टर हजरात के साथ ये कहा यार ये तो इशू है, तो मैंने सो मोटो कर दिया वहाँ पे। हालांकि सीएमओ शेएमओ साहब सब आए थे, वो रोक रहे थे मुझे। मैंने डिफरेंट वो क्लॉजेस, सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग्स, हाई कोर्ट की रूलिंग्स लगा के, तो आई रेज दियर दैट मंथली हॉनरेरियम या वेजेस यू कैन से फ्रॉम 900 to 9,000, 9,300। अच्छा, इतना ये तो बड़ा जंप है। मिला, तो अब मुझे ढूंढ रहे जनाब हम आपको दावत खिलाएंगे। मैंने कहा नहीं आप ठीक रहो, आप खुश रहें, खुशहाल रहें, वही दावत है। ह्यूमन इशू बना हुआ जी। हमारे जो काम कर रहे हैं, डेली वेजर्स काम कर रहे जी। हैं, जो हमारे क्या कहते हैं कैजुअल लेबर्स काम कर रहे हैं, सीआईसी ऑपरेटर्स काम कर रहे हैं, बाकी टेक्नोक्रेट्स जो काम कर रहे हैं, जो पिछले कई सालों से काम कर रहे हैं, और कई लोगों की जो कैजुअल लेबर्स थे बिजली डिपार्टमेंट, उनकी डेथ हुई है और आज तक बदकिस्मती से वो रेगुलराइज नहीं हुए। उनकी तादाद ज्यादा नहीं, 63, 65 या ज्यादा से ज्यादा 70,000 तक होगी। गवर्नमेंट के पास वैकेंट पोस्ट है, हमें तो करना चाहेगा, हमको करना पड़ेगा। अब वादा ये होगी कि अभी यहाँ यूनियन टेरिटरी है, स्टेट नहीं आया है, शायद ये उसमें एक रुकावट बन सकती है। तो मैं अल्लाह से दुआ करूं कि गुड सेंस प्रिवेल हो जाए, हमें रियासत का दर्जा वापस मिले, ताकि हम इस पे कॉल ले सकें। और मैंने एक रेजोल्यूशन भी लाया है इस सिलसिले में, अभी जो हमारा सेशन आने वाला है, क्योंकि हम इस एंगल को किसी भी तरीके से, अनएम्प्लॉयमेंट राइज कर रही है यहाँ पे, हमारे पास कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है, इंडस्ट्रीज नहीं है, यहाँ पे कुछ भी नहीं है, तो जाए कहाँ हमारे बच्चे? और जिनसे आप काम ले रहे हैं वो तो रेगुलर मुलाजमीन से ज्यादा यही काम कर रहे हैं। जी, तो इनके लिए हमने सोचना है, यकीन सोचना है। और वेरी साहब, आप चूंकि माहौलियात के मसाइल के हवाले से पहले ही बड़े फिक्रमंद रहे हैं, बल्कि कई अहम कमेटीज के साथ आप वाबस्ता भी रहे हैं, मुंसलिक रहे हैं, आपकी निगरानी में कई कमेटीज ने काम किया। अब एक बहुत बड़ा मसला हमारे सामने आ रहा है, वो है हमारे आबी ज़खायर का सोखना। अच्छा बल के हवाले से, वेरीना के हवाले से लोग बड़े फिक्रमंद हो रहे हैं, क्योंकि कई लोगों का पानी, जो पीने का पानी है, वो इन्हीं आबी ज़खायर से हासिल हो रहा था। तो क्या सोच रहे हैं आप, बीइंग सिटीजन ऑफ दिस टी, यहाँ के रहने वाले, यहाँ के बस्कीन की हैसियत से आप क्या समझते हैं, क्या करने की जरूरत है? देखिए, अगर हम जो क्लाइमेट चेंज इस वक्त दुनिया को थ्रेटन कर रहा है, इट इज मोर थ्रेटनिंग दैन द न्यूक्लियर वॉरफेयर। हमें इस पे कॉल लेना। मैंने इस पे बहुत सारा काम किया, मैं अपर हाउस का मेंबर था, वहाँ एनवायरमेंट कमेटी का मैं चेयरमैन रहा। 2 साल मैंने काम किया और एक कॉम्प्रहेंसिव डॉक्यूमेंट गवर्नमेंट को दिया, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, टेकिंग ऑल द इनपुट्स फ्रॉम द टॉप साइंटिस्ट ऑफ द कंट्री। आई यूज्ड टू कॉल देम टू माय मीटिंग्स। मैं यूनिवर्सिटीज के साथ मुंसलिक रहा, मैं टॉप ब्यूरोक्रेट्स के साथ जिन्होंने इसमें काम किया है, उनके साथ उन्होंने एक डॉक्यूमेंट बनाया। लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमारे यहाँ सिस्टम जो है, जो हमारा, मैंने पहले भी अर्ज किया कि यहाँ चेंज होता है, तो वो कमिटमेंट मैंने नहीं देखी। पता नहीं वो एक रिपोर्ट कहाँ इन्होंने फेंकी, सरकार ने इतनी मेहनत हुई उस पर, तो उस पर कभी जिक्र ही नहीं है। हमारा जो रीजन है, इट इज इकोलॉजिकली वेरी मच हाई परसेंटेज। एनी चेंज एनीवेयर विल इफेक्ट अस 10 टाइम्स मोर, राइट? जो आप अभी देख रहे हैं, बिल्कुल। आज बदकिस्मती से अच्छा बल का जो स्प्रिंग है, आज हिस्ट्री है आज तक। अच्छा, दूसरी बात, वहां से करीब 7 वाटर सप्लाई स्कीम्स है, मेगा वाटर सप्लाई स्कीम्स वहां से लोगों को पानी फराहम कर रही। आज वो ड्राई है। मैं परसों इसी जड़ी कनाल के रास्ते ऊपर चला गया था, तो जब मैं हेडवर्क्स पे पहुंचा, ये जो नदी है, क्या नाम है इसको, लेदर नाला जिसको कहते हैं, लेदर रिवर जो है, वहां पानी का एक बूंद नहीं कहीं।
आज देखिए अभी मार्च का very हमारा short. सीजन, हार्वेस्टिंग सीजन आ रहा है, तो मैंने देखा वहां पे भी 10-15 स्कीम जो हमारे एरिया को वाटर जी। सप्लाई दे रही हैं, ड्रिंकिंग वाटर। तो मैंने कहा यार ये पानी थोड़ा सा हमें नीचे जो मिल रहा है ये हाँ। कहाँ से? उन्होंने कहा जनाब 4 किलोमीटर ऊपर जाना पड़ेगा, तो Okay. वहां पे कुछ नेचुरल स्प्रिंग्स जो है, जो अच्छा। एक्सट्रीम चल रही है इस नाले लिदर की, क्योंकि इसमें ऊपर बचा ना कुचा springs पानी भी हैं, वहीं से बहुत आ सारे रहा जो, तो ये पानी वहां से टेप हो रहा। जी। तो इसमें हमें Alarming। गवर्नमेंट के साथ साथ लोगों को भी कॉल लेना जी जी, लोगों की बड़ी क्योंकि जिम्मेदारी हमने है। अगर मेरा मानना आज से 50 साल 40 साल पहले जब मेरे वालिद एमएलए थे, मिनिस्टर थे, तो मैंने देखा कि जो हमारे पहाड़ी इलाका जात है, जो हमारे ऊपर करेवाद पे जो लोग रहते थे, काफी ऊपर रहते थे, जी, तब इतना कम्युनिकेशन भी नहीं था, रोड नहीं था, लेकिन पानी की सप्लाई जो है ना, जो आजकल हमारा वाटर सप्लाई स्कीम वो नहीं थी, तो कहीं क्राइसिस नहीं थी पानी की। तो मैं इस पे सोचता हूँ वहाँ नेचुरल स्प्रिंग्स थे, जी जी तो जिनको उस वक्त कश्मीरी पंडित ना वो पूजा भी करते थे, Exactly। सैंक्टिटी बहाल बिल्कुल बरकरार रहती थी, रखने के लिए। बरकरार रहती थी। तो वो खत्म किए हमने, Exactly। खुद खत्म किए हम बिल्कुल लोग। सही। उनका कहीं पे कुछ बेहाल पुरसान कि हमको ये पानी मिला, तो कई जगहों पे हमने उनको फिल करके ना वहाँ पे अपने वो घर बना दिए। जी। तो बेहद हमें खुदगर्जी जरूरत का है इस मुजाहरा। वक्त। मैंने अपने ये जो फाइनेंशियल कमिश्नर है जल शक्ति, उनके हाँ। साथ भी बात की, हाँ। और आई एम थैंकफुल टू हिम। ही सेड कि एक स्प्रिंग शेड हम डेवलप करेंगे, आप हमें लिस्ट दे दीजिए। Okay। तो ये हमने गैर जिम्मेदारी जी। का जो हम सबूत दिया। देते हैं। जी, जी। इसी तरह परसों में इन नालों पे, कैनाल्स पे जगह जगह डंपिंग यार्ड्स बनाए हैं इनको, इनके ऊपर इनमें पॉलीथीन है, इनमें आपके जो रिफ्यूज आता है, वेस्ट वाटर Dispose, निकलता है जी, ना जी। बाथरूम से, वो डायरेक्ट इसमें ड्रेन होता है। अब देखिए एज ए डॉक्टर आई वुड लाइक टू इन्फॉर्म माई पीपल, और बहुत सारे डॉक्टर लोग भी इसको देखते होंगे, दे विल एग्री विद मी, जब पानी आएगा इसका, हाँ। ठीक है ना, हाँ। क्योंकि वहां तो अभी है थोड़ा थोड़ा पानी है, जी, बाथरूम से बचा- आ रहा बचा। है, पॉलीथीन है, जी। बाकी सब टिन्स है वगैरह, इसमें इतना केमिकल होता है, दे आर कार्सिनोजन, वो बिल्कुल। डाइल्यूट हुआ है। जब पानी वहां से आएगा फाइनली इरिगेशन के लिए, ये आपके खेतों में चला जाएगा, पैडी में चला जाएगा, जी। सेब के दरख्तों में जाएगा, इसके कितने तो ये मुज़र वहाँ से असरात पानी हमारे उसमें से। चला जाएगा, और यही कार्सिनोजन आपके फूड ग्रेन्स में आएगा, यही कार्सिनोजन आपके फ्रूट में आएगा जो हम खा रहे Ultimately हैं। खाते और आप देख रहे हैं दूसरी तरफ कैंसर की जो तादाद है वो रेट बढ़ रही कितनी है, बढ़ रही है। और 2035 के बाद वी विल बी हैविंग एपिडेमिक ऑफ कैंसर। दिस इज व्हाट एक्सपर्ट्स टेल अस। सर, इसके Right। अलावा हम आपसे ये भी Unfortunate। जानना चाहेंगे कि Unfortunate। हेल्थ सेक्टर के हवाले से क्या कुछ किया जा रहा है, क्योंकि हम ज्यादातर देखते हैं कि वहां से लोग जो है इलाज के सिलसिले में यहाँ श्रीनगर आ जाते हैं, तो व्हाट आर द लाइक फैसिलिटीज और जो इंफ्रास्ट्रक्चर है जिसको आप इंट्रोड्यूस करने जा रहे हैं? देखिए, मैं हेल्थ सेक्टर वालों को जो यहाँ टेरिशरी लेवल पे आपके श्रीनगर के लेवल पे है, चाहे वो सोरा वाले हैं या SMHS आपके है। ये जो स्टेट हॉस्पिटल है वहाँ है, मैं इनकी दाद देता हूँ। हम्म। जब यहाँ हालात खराब थे, हर तरफ से इनके पास जख्मी लोग आते, हर तरफ से इन्हीं पे रश था, बाकी जो पेरिफेरी का हेल्थ सिस्टम था वो कोलैप्स हुआ, तो इन्होंने बहुत अच्छा काम किया। हैट्स ऑफ डॉक्टर कम्युनिटी, आई सल्यूट देम। इनको Undoubted। हर लिहाज से हमें इज्जत करनी चाहिए कि इन्होंने जी। इस समाज को, इस कौम को हर हमेशा मदद की है। जी हैविंग सेड एंड डन, जहां तक अब आपने ये कहा कि हमें क्या करना चाहिए, देखिए रेफरल्स तब तक खत्म नहीं होंगे जब तक आप प्राइमरी हेल्थ केयर को स्ट्रेंथन ना करें, स्ट्रीमलाइन ना जी, करें। जी। जो सब सेंटर्स हमारे हैं, देखिए किसी को कट लगा या किसी को थोड़ा सा कोई, ये वहीं पे उसको स्टिच होना चाहिए। उसके बाद अगर आपको किसी को ऑपरेट कराना है, पाइलिस का ऑपरेशन है या उसको गॉल ब्लैडर निकालना है, ये सब डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होना चाहिए, जी, ठीक है। जी। उससे बड़ा ऑपरेशन होगा, दैट शुड गो टू द डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल। लेकिन बदकिस्मती हमारा जो प्राइमरी हेल्थ केयर सिस्टम यहाँ पे है, हर कोई चीज वहां से रेफरल होके ये सब डिस्ट्रिक्ट पे जाता, वो डिस्ट्रिक्ट को रेफर करते, डिस्ट्रिक्ट वाले सीधे एसएफएचएस पे रेफर करते हैं। जी। तो ये उसको हमने स्ट्रीमलाइन करना है। जी। इसके लिए मैंने अपने इलाके में अपने पीएचसीज का इंतखाब किया हुआ है, जहां अभी हालात उतने ठीक नहीं है। सब डिस्ट्रिक्ट का मैंने सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल बिजबारा बहुत ही इंपॉर्टेंट हॉस्पिटल है, उसका इंतखाब किया हुआ है। और अपनी गवर्नमेंट में जो हमारी हेल्थ मिनिस्टर साहिबा है उनसे बात की है, चीफ मिनिस्टर साहब से बात की जी। है, ब्यूरोक्रेसी से बात की है, जी। यहाँ से वहाँ तक जो भी चेन है। तो मेरा प्राइम फोकस होगा, मैं उनको गाँव में ही स्ट्रेंथन करूँ। ओके। और उसमें हमारे डॉक्टर हजरात जो हैं, जो नौजवान है भी या जो पैरामेडिक्स हैं, उनको भी गुजारिश करूंगा कि वो भी अपने लोगों की खिदमत करें। वो जी। उसके लिए सिलेक्ट हुए हैं, पीएचसी गाँव में आए और वहाँ पे उनकी खिदमत करें। मेरी यही कोशिश होगी, इंशाल्लाह फैसिलिटीज़ क्रिएट करेंगे। अगर अल्लाह ने मुझे मौका दिया, इंशाअल्लाह। कामयाबी दी इस मामले में, तो मैं देखूंगा कि अपने दौर में
میں بجبیاڑا کا جو ہیلتھ سسٹم ہے اس میں ریولیوشنری چینجز آئیں, وہ لوگ دیکھیں کہ ہمارا جو ہے علاج جہاں پہ ہی ہو رہا ہے. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ آپ نے آج ہماری دعوت قبول فرمائی. آپ کی شخصیت کے اور کئی انچھوئے پہلو ہیں. ایک سیاستدان کے پیچھے جو ایک قلمکار ہیں, جو ایک پوشیدہ قلمکار ہے آپ میں, میری زیادہ دلچسپی اسی میں تھی کہ اس پر بات کر پاؤں, لیکن وہ ممکن نہیں ہو پایا آج کے شمارے میں. یار زندہ صحبت باقی, آپ کو دوبارہ انشاءاللہ دعوت دیں گے تو آپ کی زندگی کے باقی پہلوؤں کے بارے میں بھی بات ہوگی. آپ کا بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے. تھینک یو سو مچ. تھینک یو سو مچ. ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے. آج صبح 5:35 پر دلی میں ایک زلزلہ آیا, لیکن الحمدللہ ابھی تک کسی جانی یا مالی نقصان کی خبریں موصول نہیں ہوئی ہیں. کئی بچے آج اہم امتحان میں بیٹھنے جا رہے ہیں, تو آپ کو بیسٹ آف لک. پروردگار آپ کو کامیابی سے نوازے اور آپ کی جو محنت ہے وہ رنگ لائے. بچوں کو ڈھیر سارا پیار, بزرگوں اور خواتین کا احترام اور اکرام دیو. میں تو میرا اجازت بھی تو اس تھے. خدا حافظ. تھینک یو سو مچ. سر مجھے فصلیہ گئی نہیں. خیبر سیمنٹ دل سے بناؤ.